व्हाइट एंड ब्लू पहने हो, तुम व्हाइट एंड ब्लू पहना है। तुम कसम खा लो मैंने कॉपी किया है। हाँ या अल्लाह अगर मैंने देखा है ना मुझे बर्बाद करो, मैंने खुद पहन लिया। मैंने एक शलवार में पहन, चेहरा ठीक है? अभी ठीक हो गया। वो शौक नहीं करता है, नहीं करता, मुझे पता है। नहीं करता। वो लड़की ने ऐसे ऐसे किया है अच्छा लगा ना लड़की करते हुए? ना, लड़की नहीं था, बूढ़ी औरत था कसम से। वल्ला बूढ़ी था। मैंने उसके लिए भी अपने दोस्त अंदर बुला दिया। मेरे बोला मेरे दोस्त को भी अंदर बुलाओ, मुझे शर्म आता वल्ला है? वो मेरे सामने बैठ गया वल्ला। सही है, मैं भरोसा किया। हाँ। कसम से वल्ला मैं झूठ नहीं बोलूंगा वल्ला। अभी कब दुबई में आ रहे हो? क्या है? वीजा तो लग जाएगा, तू ढंग से ना लगा। तुम ढंग का लाइक प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स में लगाओगे तो हो जाएगा। You need to have the proper documents to get your visa stamped. Otherwise, you're gonna get rejected and you're just gonna have to go back every single time you land here. But first of all, your documents need to be clear and that needs to be done. ओके कम, ये बकवास मुझे, ये क्या है? Excuse me, I'm just telling you how to come to Dubai and be यस like आई मिस, नहीं नहीं मिस करूंगा, नहीं मिस करूंगा, नहीं यार। करूंगा I यार miss you, मुझे। वली सच में हम मिस करते हैं। यस वाला I was just look, I was just looking forward, कसम से यार। इसको मिलने के लिए मैं हम बहुत एक्साइटेड था क्योंकि जब इसके मिलते हैं ना बहुत अच्छा होता है यार। Like, दोस्त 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 थैंक यू। दोस्त ना रहे। एलिस तवा कब गाइस सारे लोग डबल टैप करो गाइस। प्यार प्यार ना रहा, दोस्त दोस्त ना रहा, दुनिया जो दुनिया टॉयलेट ना। में जाएगा उसमें इतबार ना रहा। You Wally, how can you talk so dirty here? ये डेट You यार can वाला leave यार it तुम for मेरे, ये क्या है डेट यार पेट यार। Wally, you need to learn some English for sure. क्या बोला? तुम ये समझ नहीं आएगा तुम्हें। तो ट्रांसलेट करके हिंदी उर्दू में बोलो। बोलता है दुआ अभी करो। अभी तुम्हारा गर्लफ्रेंड है? सिंगल हूँ इसलिए प्यारा वल्ला, गर्लफ्रेंड के साथ कसम से बता। कसम से ना, कसम से झूठ बोल रहे, ठीक है? अल्लाह कसम खा लिया तुमने। कसम से झूठ बोल रहे हैं। यार लड़की है लेकिन मन नहीं करते प्यार करूं वल्ला। तो क्या करने का मन करता है? नहीं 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 नहीं, मैंने पहले प्यार किया, अभी नहीं करूंगा वल्ला। मन पूरू गया, मन पूरू गया। अच्छा love you bro. 37 people, 37 roses guys. Roses तो भेजो। Mine dasta mine da khrada lati pashanti da wanda wal chapa। कॉपी करते हैं यार। 37 people, 37 roses, roses, roses. Guys, 37 people नहीं है हमारे पास। 30 7 7 7 3 5। Good job. कंप्लीट तो करना था। रुको, ये सभी पूरी बच्चे। क्यों नहीं बुलाया? तो ऐसा बोलते हैं ना, ए सडी नोडल। गाइस, आई डोंट नो गाइस। समथिंग प्लीज। क्या है यार मुझे लोग किसिंग भेजता है वल्ला, मेरे को हंसी आता है वल्ला। गाइस, कोई मुझे जिता सकते हैं? 15 सारी है गाइस, बहुत आसान। मोहम्मद, थैंक यू सो मच मोहम्मद। एक दिन के लिए उसको डीपी पिक्चर में लगाऊं। तेरे नाम तुमसे मिला है, तेरे नाम मुझे उल्टी आता है, मुझे इस्लाम से तेरे बकवास करती है। सनम। Zoe love you bro।
चुम्मी देना थोड़ा बंद करेगा प्लीज? चश्मा पे भी चुम्मी, मुंह वल्ला मैंने बोला कि ये गाइस चुम्मी है। कोई उधर जाके थैंक यू सो मच। गाइस मेरा बात सुनो, यार बोलने वाला था जो मैं भूल गई। यही सेम ड्रेस कॉपी किया ये मेरा। मैंने वल्ला काफी माफी नहीं किया। गाइस कोई उसको जाके हाथी मारो गाइस प्लीज। क्यों? गाइस प्लीज हाथी मारो, गाइस हाथी मारो प्लीज। मोहम्मद थैंक यू। बहुत मजा देता है वल्ला, रियल में कितना मजा है होगा। Enough for me. Guys सारे लोग डबल टैप पनिशमेंट करो किसको बोलते हो? यार। Kata nasari dure. तेरे नाम तुमसे मिला है, तेरे जिंदगी तुम्हारा सनम। ओके सॉन्ग लगाओ, सॉन्ग आला 007। والله ده طول يا هندوستان मोहम्मद इमरान थैंक यू सो मच। अस्सलाम थैंक यू। किंग والله زوی والله د बादशाह تصویر چې لګول الله والله د ټول یار هندوستان कुर्बान। रेशमा में कुछ बात करूंगा ठीक है والله नहीं नहीं والله मेरे भाई ने कुछ जो बोला है वो करूंगा। دوستانو افغانستان ټول ورته دعاګانې کوي دوستانو، کله چې ملک باندې زلزلې او بارانونه او طوفانونه ډیر شي نو هغه بس پوه شي چې په هغه باندې عذابونه را روان نو خدای تر ناراضي والله چې یو په پښتنو کې دونه کینه او بغض او دومره وادي د کینه بغض دی چې مکه پښتنه نو هله کوم کې څوک پکې جوبل شوی چاته مشکل پیدا شوی چاته ستونزه پیدا شوی خدای پاک دې ستونزې او مشکلاتونه وساتي او بس الله تعالی دې په مخ خپل رحم وکړي، الله تعالی دې په مخ پردې راواچي، الله تعالی دې زمونږ والله مونږ مسلمانان څومره وکړي دي څومره ودرېدي دي څومره په تکلیف کې شو زم د دې په دې چنده بر باندې نورم راځي ورس په بل په مونږ او تاسو کې اتفاقی او مشکلات او ستونزې را ډېرېږي ولی زمونږ تاسو ذهنونه وادي دا د دې انګريزانو باندې زلزلې ولی ناراضي په دوه باندې مشکل ول ناراضي منګ او تاسو مسلمانانو فساد ټول په منګ او تاسو کې دي اوس بل اورېدل ته یو په پاریس کې په چاقو والے وادي دوست تاسو د خدای کور او نغره دغه نه موډه کی الله مو هلاک او تباکه دا افغانستان نه مرور جانه بیگ پشا چولې په لار لوبیاګانې خوري لمدي خټي چټي څڅ نه کوي دلته په سخت را ورسېږي رور جانه بیا دادا چلونه کوي تاسو د لاسه دي نور نه مسناد نه ور کوي پلیز د خپل شړې سره خپې وغځوي دا اندې سوچو کوي د مسلمانیت ته سوچو کوي چا سره مو دښمنی ده د چا سره مستونزه ده خپل افغان د خپل افغان سره څنګه ستونزه کولای شي دا ولې دا منګو تاسو په یو ملک نه په یو کوټه کې نه په یو کټ کې نه په یو ملک کې نه زیګو په یو ملک کې نه زیګو نو په موته به خدای پاک عذاب ولې نه راولي په موته به خدای درد ولې نه راولي په موته به خدای مشکل ولې نه راولي موته لایق یو د دې مشکلاتو د دې درد یو روزانه جنگو کې ټول لاسناد نه ور کوي یو والی ورې د مشکل جوړ کې روزانه ټول لاسناد نه ور کوي دلته لکان دي قسم دې سره ملاو شي پر یاد سوچ او فکر د پر دلته ټول ټینشن د اسناد دي افغانستان مو په څه خاطر پریخې دي په دې خاطر مو پریخې چې درا شو درې خپل انده جوړه کو خپل ژوندۍ جوړه کو خپل ژوند جوړ کو دلته راغلي روزانه په یو بل پسې مډانګي راغسي په یو بل پسې جنگ جګړې کولې د مور او د پلار پوله پټه مو شریک دي کنه دا غي په غور خلک را کوي وادري د مړې را نه کړي دي یې وادري د زمونږ ته وادري جیدات قبضه کړي نو په هغه خاطر باندې دلته مونږ یو بل سره وادري نه ختیو افغانستان کې چاته مشکل رسیدلې خدای پاک دی وادي ورید مشکلاتونه وساتي او زلزلہ شوې ده په افغانستان او پاکستان کې دا وسو شول ټول ورته دعاګانې کوي